अल्लाह की नेक बंदी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत से मौजिज़ों से नवाजा था। उसी में से सबसे बड़ा करिश्मा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश थी, क्योंकि वो बिन बाप के अल्लाह के हुक्म से पैदा हुए थे। वाक़या कुछ इस तरह हुआ है कि एक दिन हजरत मरियम अलैहिस्सलाम नहाने की खातिर गुस्लखाने में गई। अभी वो अंदर पहुंची ही थी कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक आदमी की शक्ल में हजरत मरियम के सामने आकर खड़े हो गए। अपने सामने एक आदमी को देखकर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा डर गई। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए अल्लाह की नेक बंदी मरियम, डरो मत, मैं इंसान नहीं हूँ बल्कि अल्लाह का फरिश्ता जिब्राइल अलैहिस्सलाम हूँ। हजरत मरियम ने पूछा कि तुम यहाँ मेरे पास क्यों आए हो? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ए मरियम, अल्लाह ताला तुम्हें एक बेटा देना चाहते हैं। ये सुनकर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने हैरानी से पूछा कि ए जिब्रील, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई है और किसी मर्द ने मुझे आज तक छुआ भी नहीं है, तो मेरे पेट में बच्चा कैसे होगा? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मरियम, ये तुम्हारी नज़र में मुश्किल काम होगा, लेकिन अल्लाह के लिए ये करना बिल्कुल आसान है। और फिर हजरत जिब्राइल को कदम आगे बढ़े। उन्हें अपनी तरफ आता देख हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पीछे हटने लगी, तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मरियम, डरो मत, मैं अल्लाह की हुक्म से तुम्हारे पास आया हूँ। और फिर हजरत जिब्राइल ने मरियम अलैहिस्सलाम के आस्तीन में एक फूंक मारी और फिर देखते ही देखते हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पेट में एक बच्चा आ गया। अब अगर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम इस बच्चे को पूरे 9 महीने तक अपने पेट में लिए उठाए फिरती तो घर और मोहल्ले वाले बुरा भला कहते और इल्ज़ाम लगाते कि तू किसी मर्द के साथ जीना करके आई है, तभी तो तुम्हारे पेट में यह बच्चा है। इसलिए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने एक दूसरी फूंक मारी और फिर अल्लाह की कुदरत से इस बच्चे की 9 महीने की मुद्दत कुछ ही सेकंडों में पूरी हो गई। अचानक उसी वक्त हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को बच्चे के पैदा होने का दर्द उठा, तो हजरत मरियम दर्द से परेशान होकर एक खजूर के पेड़ के पास आ गई और फिर उसी वक्त अल्लाह के हुक्म से हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने उस बच्चे को जन्म दिया। ये बच्चा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थे। जब ये बच्चा पैदा हो गया तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा परेशान हो उठी कि अब मैं अपने गांव मोहल्ले वालों को क्या जवाब दूंगी। सब लोग मेरे ऊपर गंदा इल्ज़ाम लगाएंगे और कहेंगे कि मैं किसी गैर मर्द से जीना करके आई हूँ। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की परेशानी देखकर अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल को भेजा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से कहा कि ए अल्लाह की नेक बंदी मरियम, परेशान ना हो, तुम्हारा अल्लाह तुम्हारे साथ है। हजरत मरियम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहा है कि ए जिब्रील, मुझे भूख लग रही है,
جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پیر زمین پر مارا تو اس جگہ سے پانی نکلنے لگا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے حضرت مریم سے کہا کہ اے مریم، اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ اس کھجور کے پیڑ کو ہلائیے، آپ کے پاس کھجوریں گریں گی۔ حضرت مریم نے کہا کہ جبرائیل، میں تو ایک عورت ہوں، میرے اندر اتنی طاقت کہاں ہے کہ اس کھجور کے پیڑ کو ہلا سکوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اے مریم، تم اس کھجور کے پیڑ کو ہلا کر تو دیکھو، اللہ اپنی قدرت سے اس کھجور کے پیڑ سے کھجوروں کی بارش فرمائیں گے۔ پھر حضرت مریم علیہ السلام نے جیسے ہی کھجور کے پیڑ پر ہاتھ رکھا تو اوپر سے خود و بخود کھجوریں نیچے گرنے لگی۔ حضرت جبرائیل نے کہا کہ اے مریم، اللہ فرما رہا ہے کہ ان کھجوروں کو کھاؤ اور پیو اور اللہ پر بھروسہ رکھو، تمہارا اللہ تمہیں اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ حضرت مریم علیہ السلام نے کھجوریں کھا کر پانی پیا اور پھر کہا ہے کہ اے جبرائیل، میں لوگوں کو کیا جواب دوں گی اور اپنے گھر والوں کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، مریم، اللہ کا حکم ہے کہ تم اس بچے کو لے کر اپنے گھر جاؤ، اور جب کوئی تم سے پوچھے کہ یہ کس کا بچہ ہے تو تم کوئی جواب نہ دینا اور لوگوں سے کہہ دینا کہ میں آج روزہ ہوں، اس لیے میں بات نہیں کر سکتی۔ بنی اسرائیل میں روزے کے حالات میں بات کرنا حرام تھا، اس سے ان کا روزہ ٹوٹ جاتا تھا۔ اللہ کے حکم پر حضرت مریم علیہ السلام اس بچے کو لے کر اپنے محلے میں پہنچی۔ ہاتھ میں بچہ دیکھ گھر محلے والے سب جمع ہو گئے اور پوچھنے لگے کہ اے مریم، یہ کس کا بچہ ہے؟ ہم تو تجھے بہت نیک لڑکی سمجھتے تھے، لیکن تو نے تو کسی مرد کے ساتھ ایسا گندا کام کیا۔ اے مریم، تمہارے باپ تو بڑے نیک آدمی تھے اور تمہاری ماں تو بڑی پرہیزگار اور اللہ والی بندی تھی، تو پھر تم نے اتنا بڑا گناہ کیسے کر لیا؟ لوگ حضرت مریم علیہ السلام سے برابر پوچھے جا رہے تھے کہ یہ کس کا بچہ ہے۔ آخر حضرت مریم علیہ السلام نے اشارے سے لوگوں کو بتایا کہ میں آج روزہ ہوں اور بات نہیں کر سکتی، اور اگر تمہیں کچھ پوچھنا ہے تو اس بچے سے ہی پوچھ لو۔ لوگوں نے کہا، اے مریم، کیا تم ہمیں بیوقوف سمجھتی ہو؟ آج کا پیدا ہوا بچہ وہ ہماری باتوں کو کیا جواب دے گا؟ ابھی لوگ یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ وہ گود میں دودھ پیتا بچہ تیز آواز سے بولنے لگا، اے لوگوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے اللہ نے نبی بنا کر اور کتاب دے کر تمہاری طرف بھیجا ہے، اور اللہ نے مجھے خوب برکتوں کے ساتھ اپنے حکم سے بن باپ کے پیدا کیا ہے۔ میں عیسیٰ بن مریم ہوں۔ اللہ نے مجھے حکم فرمایا ہے کہ میں جب تک زندہ رہوں نماز و زکوٰۃ ادا کرتا رہوں اور اپنی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کروں، ان کی نافرمانی نہ کروں، اور اللہ کی طرف سے مجھ پر سلام ہے۔ جس دن میں پیدا ہوا اور دن میری وفات ہوگی، اور جس دن میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا۔ دوستو، یہ پورا قصہ بہت تفصیل کے ساتھ کچھ دنوں میں اپلوڈ کیا جائے گا۔